अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8th, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम हरूफ के अक़साम पर बात करेंगे। इन्हें जो हरूफ है इनके कुछ टाइप्स है या अक़साम कहें आप, किस्में कहें आप, तो इन्हीं को हम डिस्कस करेंगे। हरूफ अगरचे बज़ात खुद कोई माने हमें प्रोवाइड नहीं करते हैं, लेकिन जब यही हरूफ एक सेंटेंस में आते हैं तो ये वहाँ कार आमद साबित होते हैं, तो ये वहाँ वैल्यूएबल बनते हैं, तो ये वहाँ इस्मों को या फ़ैलों को या इस्म और फ़ैल को या फ़ैल और इस्म को आपस में मर्ज करते हैं, मिलाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि विदाउट दीज वर्ड्स एक जुमला शायद बन नहीं पाएगा। तो इसलिए वर्ड्स जो है अगरचे तानी तनहा यानी एलोननेस में ये कोई मानी प्रोवाइड नहीं करते हैं, लेकिन इनके बगैर एक बिल्डिंग जो है वो इनकम्प्लीट है। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमने रकम किया हरूफ अफ़आम, जिसका दूसरा नाम है हरूफ इस्तिफ़हाम। वो मैं बताऊंगा, आप वीडियो को फिर पास करके ये बातें तहरीर कर सकते हैं। यानी हरूफ अफ़आम जो है, डेफिनेशन इनकी सिंपल, वो हरूफ जो सवाल के मौके पर इस्तेमाल किए जाते हैं हरूफ अफ़हाम या इस्तिफ़हाम कहलाते हैं। जैसे कब, क्यों, कैसे, किस तरह, कौन, कहाँ, क्यों, ये सारे के सारे अल्फाज जो है ये हरूफ इस्तिफ़हाम में शुमार किए जाते हैं। यानी इन सिंपल वर्ड्स में हम यूँ कह सकते हैं कि जब भी आपको कोई सेंटेंस, कोई भी जुमला आपको तहरीर करना होगा, तो विदाउट दिस अगर आप इस जुमले को बनाना चाहेंगे जुमला इस्तिफ़हाम, तो वहाँ क्वेश्चन अराइज करना चाहेंगे आप, तब तक नहीं कर सकते जब तक इसमें इन वर्ड्स में कोई ना कोई वर्ड इस्तेमाल करेगा। जो ही आप इनमें से एक वर्ड इस्तेमाल करोगे, डेफिनेटली वो जुमला इस्तिफ़हाम या जुमला अफ़हाम जो है वो बनेगा। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर पूछूं यहाँ कि आप कहाँ से आए, मैं किसी से पूछूं आप कहाँ से आए, जो ही मैंने जुमले में कहाँ इस्तेमाल किया, तो जाहिर सी बात है ये जो है ये क्वेश्चन बन गया। तो ये आसान नंबर 1 जो मैंने डिस्कस किया है, आई होप आप ये समझ गए होंगी। इसके बाद है हरूफ निदा। निदा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है आवाज़, आहंग। वो हरूफ जो आवाज़ या पुकारने के मौके पर बोले जाते हैं या इस्तेमाल किए जाते हैं। इन्हें जब भी किसी को पुकारना है, आवाज़ देनी है, बुलाना है, तो आप ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। जब भी आप किसी को बुलाओगे आप कहोगे इसे ज़रूर, अरे, ओ, अजी, ए, लाइक, इसी तरह के आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वो जो वर्ड्स है ए, अरे, अजी, ओ, अबे, ये हरूफ निदा की कैटेगरी में फॉल करते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, हरूफ ताकीद, ताकीद मीन्स स्ट्रेस देना, बल देना, जोर देना किसी चीज़ पर। वो हरूफ जो ताकीद के मौके पर इस्तेमाल किए जाते हैं हरूफ ताकीद कहलाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, हरगिज़, कभी, सब, ज़रूर, अगर मैं किसी को बताऊंगा स्टूडेंट को कि आप हरगिज़ ये काम नहीं कर सकते हैं, यानी अगर मैं बताऊंगा आप ये काम नहीं कर सकते, तो इसमें भी नफी है, इनकार है। लेकिन जब मैं यही जुमला इस तरह बताऊंगा, आप हरगिज़ हरगिज़ ये काम नहीं कर सकते हैं, सिंपली मैं जोर दे रहा हूं, बल दे रहा हूं, स्ट्रेस दे रहा हूं, यानी ये काम जो है ये ज़रूरी है, यानी न करने की ज़रूरत है या करने की ज़रूरत है। वो इन्हीं वर्ड से हम जोर किसी सेंटेंस में पैदा करते हैं। इसके बाद है हरूफ तशबिया। तशबिया को हम अंग्रेजी में सिमिली कहते हैं। यानी जब भी आप सिमिली क्रिएट करते हैं तो वहाँ से कुछ सिमिली के वर्ड्स आप इस्तेमाल करते हैं, तो वही हरूफ तशबिया। यानी जब एक चीज़ को दूसरी चीज़ की मानन ठहराया जाए तो वहाँ जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं हरूफ तशबिया कहलाते हैं। जैसा, वैसा, जूं, हूबहू, मानन, की तरह, किसी वगैरह अल्फाज इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं।
میں اگر اس طرح مثال دوں ڈیئر اسٹوڈنٹس، احمد کا چہرہ چاند جیسا ہے، تو یہاں ڈفرینٹ ٹو چیزیں ہونی چاہیے تبھی سملی بنتی ہے۔ میں یہ نہیں کہہ سکتا ہوں احمد کا چہرہ ندیم جیسا، یہ سملی نہیں ہے۔ میں کہوں گا احمد کا چہرہ چاند جیسا خوبصورت ہے، تو اس کا مطلب میں نے احمد کے چہرے کو کمپیئر کیا ہے، مقابل ٹھہرایا ہے کس کے؟ چاند کی خوبصورتی کی۔ تو دو چیزوں کو میں نے مماثلت دی ہے، کمپیئر کروایا ہے آپس میں کسی خوبی کی بنا پر، کوالٹی اور وصف کی بنا پر۔ دیٹ از وائی کہ اس کو ہم سملی کے نام سے جانتے ہیں۔ تو اس کے بعد حروف ایجاب۔ ایجاب کا مطلب ہے وہ حروف جو جواب کے موقع پر استعمال کیے جاتے ہیں۔ میں آپ کو سمپل ایک مثال کے ذریعے آپ کو یہ ذہن نشین کرانا چاہوں گا۔ مان لیجیے آپ کے گاؤں میں یا آپ کے ٹاؤن میں جہاں بھی آپ رہتے ہیں، وہاں اگر کوئی پولیٹیکل لیڈر تقریر کرنے آیا ہے تو آپ وہاں اس کی محفل میں بیٹھے ہیں، تو وہ تقریر کر رہا، وہ آپ سے پوچھ رہا ہے، کچھ وعدے کر رہا ہے، اس کے بعد آپ سے پوچھ رہا ہے کہ کیا مجھے آپ ووٹ کرو گے؟ آپ کہتے ہاں، یعنی آپ جواب دے رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہاں، آپ کہہ رہے ضرور، آپ کہہ رہے کیوں نہیں، آپ کہہ رہے اچھا۔ اب وہ کہہ رہا ہے کچھ، یعنی بات کہہ رہا ہے میں نے یہ کیا وہ کیا، آپ کہہ رہے ہیں ہاں صحیح بجا، یعنی اس طرح کے الفاظ آپ جواباً استعمال کرتے ہیں، جواباً کہتے ہیں۔ تو سمپلی میں نے بتایا کہ یہی حروف ایجاب ہوتے ہیں۔ تو اس کے بعد حروف تعجب۔ تعجب کا مطلب امیز ہونا، حیرانگی کا اظہار کرنا، یعنی وہ حروف جو حیرانگی کے موقع پر استعمال کیے جاتے ہیں، حروف تعجب کے نام سے ان کو جانا جاتا ہے۔ تو یہاں استعمال اللہ اللہ، رام رام، واہ رے، اف، زہ قسمت، خدا بچائے۔ خدا بچائے کہ مان لیجیے آپ کبھی کبھار بری خبر سنتے ہیں، کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، یا کوئی جوان جو ہے جوانی کے عین عالم میں وہ دنیا کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے، تو وہاں کیا ہوتا ہے، جو ہی آپ یہ دکھی خبر سنتے ہیں تو آپ کہتے ہیں سبحان اللہ، آپ کہتے ہائے، آپ کہتے واہ، آپ وہاں استعمال کرتے آپ اللہ اللہ، رام رام، آپ کہتے واہ، آپ کہتے اف، یہ کیا ہوا، کو اف کا ورڈ استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے ان کو حروف تعجب کے نام سے ہم یاد کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہے حروف انبساط۔ انبساط کا مطلب ہے خوشی، مسرت یا فرحت۔ وہ حروف جو خوشی کے موقع پر استعمال کیے جاتے ہیں حروف انبساط کہلاتے ہیں۔ واہ واہ، آہا، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، یعنی جو ہی آپ کے گھر والے، جو ہی آپ پھشٹ آ جائیں گے، مثال اس طرح ہم بیان کر سکتے، جو ہی آپ ڈسٹنکشن لائیں گے، آپ کے جو گھر والے ہیں، جو ہی وہ یہ خبر سنیں گے، وہ کیا کہیں گے، وہ خوشی سے جھوم اٹھیں گے اور کہیں گے واہ واہ، ہماری بیٹی نے، بیٹے نے کیا کارنامہ انجام دیا ہے۔ تو صد مبارک آپ کہیں گے آہا، خوشی کے موقع، آہا کیا کھیل کھیلا اس نے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ کچھ حروف کے اقسام آج کے ویڈیو لیکچر میں ہم نے ڈسکس کیے ہیں۔ یہ بالکل آسان ہے، ان کی یہ جو مثالیں ہیں، ڈیفینیشن، وہ آپ کو یاد کرنی ہے۔ بالکل سیدھا کوشچن، آسان کوشچن آئے گا، تو لہٰذا آپ کو یاد ہونا چاہیے، 10th میں بھی آتا ہے ہمیں۔ تو آئی ہوپ کہ آپ ان کو یاد کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔